बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे व्यूवर्स, आज मैं आपके लिए एक ऐसा मौजू लेकर आया हूं जो आपके दिल के हर सवालों का जवाब बनेगा और आपके दिल को सुकून पहुंचाएगा। आज मैं आपके सामने 3 ऐसी निशानियां बयान करूंगा जो कायनाती भी होंगी और साइंसी भी। इन निशानियों में आपको यह पता चल सकता है कि क्या पसंदीदा शख्स आपके नसीब में है या नहीं। इसीलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि अगर वीडियो को आखिर तक नहीं देखेंगे तो आपको इन निशानियों का पता कैसे चलेगा। पहले मेरी इन तमाम व्यूवर्स के लिए दिल से खुसूसी दुआ है। ऐ अल्लाह, तू पूरी कायनात का खालिक और मालिक है। तेरे हुक्म के बगैर इस दुनिया में एक पत्ता भी नहीं हिल सकता। तू वो जात है जो दिलों के राजों को जानती है, जो खामोश आंसुओं में छिपी दुआओं को सुनती है। ऐ अल्लाह, ये तेरे प्यारे बंदों के दिलों की फरियाद है जो मोहब्बत में खुलूस रखते हैं, जो किसी के लिए सच्चाई से दुआ करते हैं। ऐ परवरदिगार, इनके दिलों की मुरादें पूरी कर दे। ऐ रब्बे कायनात, अगर वो मोहब्बत इनके नसीब में बेहतर है तो इनके दरमियान ऐसा प्यार पैदा कर दे जो तेरा कुर्ब बन जाए, ना कि आजमाइश। ऐ अल्लाह, इनके दिलों को सब्र दे, यकीन दे और इनकी मोहब्बत को इबादत बना दे। ऐ रब, इनके दिलों में ऐसी रोशनी भर दे कि वो हर हाल में तुझ पे भरोसा रखें और जान लें कि तेरा फैसला ही सबसे खूबसूरत होता है। आमीन या रब्बुल आलमीन। और सब मेरे प्यारे व्यूवर्स से गुजारिश है, कमेंट में आमीन जरूर लिखें। क्या पता किसकी आमीन कबूल हो जाए और आज आपकी दुआ कबूल हो जाए। ये वीडियो आपके सामने ऐसे ही नहीं आई। ये शायद अल्लाह का एक इशारा है, आपके दिल के लिए सुकून और आपकी दुआ का पहला जवाब। कभी कभी कुछ बातें, कुछ अल्फाज हमारी जिंदगी में किसी हिकमत के साथ आते हैं, और ये वीडियो भी शायद अल्लाह ने आपके दिल की उलझन सुलझाने के लिए भेजी है। इंसान जब अपनी जवानी को परवान चढ़ता देखता है, जब ख्वाबों में जिंदगी की हकीकत को छूने लगता है, तो दिल चाहता है कि कोई ऐसा शरीक हयात हो जिसके साथ जिंदगी की हर दुआ, हर खुशी, हर सुकून का लम्हा बांटा जा सके। ये ख्वाहिश आम नहीं, ये फितरत का तकाजा है। और इसी ख्वाहिश के बीच में कभी कभी कोई ऐसा शख्स आ जाता है जो दिल को छू लेता है। पहले पहल वो एक ख्याल लगता है, फिर वो ख्याल एहसास बन जाता है, फिर वो एहसास दुआ में बदल जाता है, और फिर एक दिन जब वो शख्स हमसे दूर हो जाता है तो इंसान सिर्फ एक सवाल पूछता है, या अल्लाह, क्या वो मेरा नसीब था? ये सवाल छोटा है मगर दिल की पूरी दुनिया बदल देता है। मेरे प्यारे व्यूवर्स, याद रखें, अल्लाह जब किसी को आपके दिल में बिठाता है तो उसके पीछे 2 में से एक मकसद जरूर होता है। या वो शख्स आपकी तकदीर है, या वो शख्स आपके सब्र का इम्तिहान। अल्लाह कभी बेमकसद मोहब्बत नहीं देता। कभी वो मोहब्बत के जरिए इंसान को खुद अपनी ज़ात तक पहुंचाता है, कभी वो किसी इंसान के दिल के जरिए खुद को याद कराता है। वासिफ अली वासिफ ने कहा था कि मोहब्बत वो आईना है जिसमें इंसान अपना रब देखता है। अगर मोहब्बत तुम्हें अल्लाह के करीब ले जाए तो समझ लो वो नसीब है, और अगर मोहब्बत तुम्हें अल्लाह से दूर करे तो समझ लो वो आजमाइश है। कभी कभी अल्लाह किसी को हमसे दूर करता है ताकि हम उसे पाने से पहले बेहतर बन जाएं, क्योंकि नसीब वही मिलता है जब कोई शख्स दिल से मोहब्बत करता है तो वो अक्सर अपने महबूब को सब कुछ समझने लगता है। लेकिन अल्लाह अपने बंदे को याद दिलाता है, मेरे बंदे, मोहब्बत करो मगर मुझसे बढ़कर नहीं। इसीलिए अल्लाह बाज़ औक़ात फासला, खामोशी या जुदाई भेजता है ताकि तुम अपने दिल में देखो कि तुमने मोहब्बत को इबादत बना लिया है या नहीं। हजरत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि जब अल्लाह तुम्हें किसी चीज से जुदा करता है तो समझ लो कि वो तुम्हें अपने करीब लाना चाहता है। यही वो लम्हा होता है जब इंसान अपने रब के हुजूर टूट कर दुआ करता है, और इसी दुआ के लम्हों में अल्लाह के इशारे जाहिर होना शुरू होते हैं। निशानी नंबर 1, दिल का सुकून और इत्मीनान क़ल्ब। अगर वो शख्स आपके नसीब में है तो अल्लाह आपके दिल में एक गैर मामूली सुकून डाल देता है। चाहे हालात सख्त हों, चाहे वो आपसे दूर हो, चाहे दुनिया कहे कि ये मुमकिन नहीं, फिर भी आपका दिल कहता है कि नहीं, ये खत्म नहीं हुआ,
یہ اللہ کے علم میں ہے۔ یہی وہ پہلا اشارہ ہوتا ہے اللہ کے لکھے ہوئے نصیب کا۔ قرآن کریم میں اللہ فرماتا ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، سنو دلوں کا سکون تو صرف اللہ کے ذکر میں ہے۔ اگر وہ شخص تمہارے لیے ہے تو اللہ تمہارے دل کو بے وجہ پرسکون رکھے گا۔ یہ سکون کوئی انسان نہیں دے سکتا، یہ صرف رب کی طرف سے آتا ہے۔ کائناتی نشانی نمبر 1، بار بار کے اشارے اور سنکرونیسٹیز۔ جب کوئی شخص آپ کے نصیب میں ہوتا ہے تو اللہ پوری کائنات کو تمہارے دل کے احساس کے ساتھ ہم آہنگ کر دیتا ہے۔ آپ دیکھو گے کہ کچھ اتفاقات بار بار ہونے لگتے ہیں۔ کبھی اس شخص کا نام اچانک سامنے آ جاتا ہے، کبھی کوئی آیت، ویڈیو یا جملہ بالکل اسی وقت تمہارے دل کا جواب بن کر آتا ہے۔ یہ سب محض اتفاق نہیں، یہ اللہ کا نظام کائنات ہے جو تمہیں خاموشی سے بتا رہا ہوتا ہے صبر کرو، یہ تعلق تمہارے نصیب کا حصہ ہے، صرف وقت ابھی نہیں آیا۔ واصف علی واصف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جو بات تمہارے دل میں جاگتی ہے وہ کائنات میں گونج پیدا کر دیتی ہے۔ یہی وہ لمحہ ہوتا ہے کہ جب تمہارے دل کے احساسات کائنات کے اشاروں سے جڑنے لگتے ہیں۔ نشانی نمبر 2، کائنات کے اشارے اور بار بار کے اتفاقات۔ اللہ کبھی کبھی اپنی نشانیاں انسانوں، خوابوں یا کائنات کے پیغامات کے ذریعے دکھاتا ہے۔ جب کوئی تمہارے نصیب میں ہوتا ہے تو اللہ پوری کائنات کو تمہارے دل کے احساس کے ساتھ ہم آہنگ کر دیتا ہے۔ تمہیں بار بار اس کی یاد، اس کا نام یا کوئی ایسا اشارہ ملتا ہے جو تمہیں اندر سے چونکا دیتا ہے۔ کائناتی نشانی نمبر 2، کائنات کے پیغامات اور بار بار آنے والے اشارے۔ جب کوئی شخص آپ کے نصیب میں لکھا ہوتا ہے تو کائنات بار بار اس کا ذکر، اس کی یاد یا اس کا نشانہ آپ کے سامنے لاتی ہے۔ کبھی کوئی خواب، کبھی کوئی آیت، کبھی کوئی اتفاق۔ ایسا لگتا ہے جیسے دنیا کی ہر چیز اس کی طرف اشارہ کر رہی ہو۔ یہ وہ لمحے ہوتے ہیں جنہیں آپ سائنس فرام اللہ کہہ سکتے ہیں۔ آپ کوئی دعا مانگتے ہیں اور اگلے ہی دن کسی جملے، ویڈیو یا لفظ کے ذریعے جواب مل جاتا ہے۔ یہی اللہ کی قدرت کا انداز ہے، وہ دلوں کو اشاروں سے سمجھاتا ہے، آوازوں سے نہیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا فرمان ہے جب تمہارا دل کسی کی طرف بار بار کھینچتا ہے تو جان لو کہ وہ محض جذبہ نہیں، وہ ایک راز ہے جو اللہ نے تمہارے دل میں رکھا ہے۔ یہ بار بار آنے والے اشارے، خواب یا کائناتی واقعات در حقیقت اللہ کا خاموش پیغام ہوتے ہیں کہ یہ تمہارا امتحان نہیں، تمہارا نصیب ہے۔ نشانی نمبر 3، فاصلوں کے باوجود روحانی تعلق قائم رہنا۔ یہ سب سے بڑی نشانی ہے۔ اگر وہ شخص تمہارے نصیب میں ہے تو دنیا کے فاصلے بھی تمہارے دل کا تعلق نہیں توڑ پاتے۔ تم اسے بھولنے کی کوشش کرتے ہو مگر ہر دعا میں وہ آ جاتا ہے۔ تم اس سے دور چلے جاتے ہو مگر ہر اذان، ہر خاموشی میں اس کی یاد گونجتی ہے۔ یہ تعلق جسم کا نہیں، یہ روحوں کا رشتہ ہوتا ہے۔ یہ وہ تعلق ہے جو عالم ارواح میں لکھا گیا ہوتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا قول ہے دلوں کے درمیان کچھ ایسے رشتے ہوتے ہیں جو جسموں کی جدائی سے بھی نہیں ٹوٹتے۔ اور واصف علی واصف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں محبت وہ رشتہ ہے جو روحوں میں جڑتا ہے، جسموں میں نہیں، اسی لیے فاصلہ اسے ختم نہیں کرتا۔ اگر تمہارے دل میں وہ احساس زندہ ہے، اگر وہ شخص تمہاری دعا میں آج بھی موجود ہے تو سمجھ لو کہ وہ تمہارے مقدر کی تحریر میں ہے۔ کائناتی نشانی نمبر 3، فاصلے کے باوجود دل کا تعلق زندہ رہنا۔ سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ دوری کے باوجود دل کا رشتہ نہیں ٹوٹتا۔ وقت گزرتا ہے، لوگ بدل جاتے ہیں، راستے جدا ہو جاتے ہیں، مگر جب وہ شخص نصیب میں ہوتا ہے تو اللہ دل کے اندر ایک نہ مٹنے والا احساس رکھ دیتا ہے۔ وہ احساس جو ہر دعا میں، ہر تنہائی میں، ہر سجدے میں تمہارے ساتھ رہتا ہے۔ یہ تعلق جسموں کا نہیں، روحوں کا رشتہ ہوتا ہے۔ یہ وہ تعلق ہے جو عالم ارواح میں لکھا جا چکا ہوتا ہے۔ واصف علی واصف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں محبت روح کی پہچان ہے، اگر وہ پہچان جاگ جائے تو فاصلہ کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا۔ یہ وہ لمحہ ہے جب تم سمجھ جاتے ہو اللہ اگر کسی کو تمہارے نصیب میں لکھ دیتا ہے تو وہ چاہے کائنات کے کسی کونے میں ہو تم سے جڑا رہتا ہے، کیونکہ جو نصیب میں ہو وہ کبھی جڑا نہیں ہوتا۔ اللہ چاہے دیر کر دے
मगर वो मिला जरूर देता है। बस अगर आपके दिल में सुकून है, अगर आपको बार बार कायनाती इशारे मिल रहे हैं और अगर फासलों के बावजूद दिल में वो रिश्ता जिंदा है, तो समझ लें वो शख्स अल्लाह के लिखे हुए नसीब का हिस्सा है। मोहब्बत अल्लाह का दिया हुआ तोहफा है, मगर इस तोहफे का पहला इम्तिहान सब्र है। अल्लाह तुम्हें सिर्फ तुम्हारी मोहब्बत नहीं देता, वो तुम्हें वक्त के साथ वो इल्म भी देता है कि तुम उस मोहब्बत को संभालने के काबिल हो जाओ। कुरान कहता है वबश्शिरिस साबिरीन, और सब्र करने वालों को खुशखबरी दे दो। सूरतुल बकरा 155। लिहाजा अगर तुम इंतजार में हो, दुआ में हो और यकीन रखते हो कि वो तुम्हारे नसीब में है, तो तुम्हारे लिए अल्लाह के खजाने में वो लम्हा लिखा जा चुका है। ऐ अल्लाह, जो लोग इस वीडियो को दिल से सुन रहे हैं और जिन्होंने किसी को तेरी रजा के लिए चाहा, उन सब के दिलों में सुकून, सब्र और यकीन अता फरमा। अगर वो शख्स उनके नसीब में है तो हालात आसान फरमा दे, और अगर नहीं तो उससे बेहतर लिख दे। माय डियर व्यूअर्स, ये दुआ सबके लिए है जो मोहब्बत में अल्लाह से रुजू करते हैं। सब लोग कमेंट में आमीन जरूर लिखें। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल अल्लाह पर ईमान को सब्सक्राइब करें। जज़ा खैर।